जुर्माना की अगोर रोज दिखा या लगा कबूल करे ना ठीक है बाबू के असली में चार बने क्लास पार्लर रही था हाँ बस सुहेल बाबू चीज़ आया थी क्या सुहेल बाबू इंजी सुहेल सब सब इधर भाई खबर एक तोरा मुका चाख दे बाद नान भी दी बाद ना मुझे तो वेट बला खसाब खसाब यार हमारा ऑर्डर भी आ गया है इसको जल्दी से एंजॉय करते हैं उसके बाद हम लोगों से थैंक यू अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे एंड वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। यार टाइटल और थंबनेल देख के पता चल ही चुका होगा कि आज है पूरे कोयटा इन्फ्लुएंसर्स का मीटअप। ना सिर्फ लड़कियाँ बल्कि लड़कियाँ भी होंगे और ना सिर्फ हज़ारा कम्युनिटी बल्कि गैर कम्युनिटी भी होंगे इस मीटअप में। यह मीटअप दरअसल बेस्ट होने वाला है आइकन ऑर्गेनाइजेशन में। आइकन ऑर्गेनाइजेशन मैं जो हूँ मुदस्सिर मीडिया मैनेजर ऑफ आइकन ऑर्गेनाइजेशन हूँ। तो आज का हमारा ये सेशन जो है बिल्कुल कम्प्लीटली आइकन ऑर्गेनाइजेशन ने ही लिया है, आइकन ऑर्गेनाइजेशन पर बेस्ड है। और अभी जैसा कि आप देख सकते हो मैं रेडी शेडी होकर तैयार हो गया हूँ और सिर्फ मुंतज़िर मेहदी का इंतज़ार है कि मुंतज़िर मेहदी भी जल्दी से आ जाए, फिर दोनों एक साथ जाएंगे आइकन ऑर्गेनाइजेशन पर। आइकन ऑर्गेनाइजेशन अयूब स्टेडियम के पास वाक़ है। आप देख सकते हो मुंतज़िर मेहदी भी आ गया है और तैयार श्यार हो के पावर बैंक लाया है मेरे लिए। तो इंट्रो का ज़्यादा लंबा नहीं करता हूँ, इसी के साथ शुरू करता हूँ मेरा आज का न्यू व्लॉग। सो वेलकम बैक टू माई न्यू व्लॉग। यार ये है आइकन ऑर्गेनाइजेशन इनिशिएटिव फॉर कम्युनिटी नेटवर्क आवर सर्विस। और मेहदी जो है मेहदी ने मेरे लिए दरवाजे भी खोल दिया है। चलता हूँ अंदर की तरफ। जिसका उगार का दी छारा यार ये आइकन ऑर्गेनाइजेशन, इसके पूरे मनाजिर आपको कुछ देर बाद दिखाऊंगा। यार आइकन ऑर्गेनाइजेशन से भी निकल गए हैं और जा रहे हैं परवीन बख्तियारी लोगों को हज़ारा टाउन से पिक करने के लिए। तो जाते हैं उन लोगों को पिक करते हैं, उनसे भी आप लोगों को मिलवाते हैं। 1 hour later. परवीन बख्तियारी को भी पिक कर दिया है और अभी आप लोगों को मिलवाता हूँ। परवीन चीज़ में गुफ्ती ताज़ा एक दफ़ा वापस बोलिए नंबर इन बंदा نمبر خربان طبعا ما عرفتم شاید کنسل شده شاید جدرین مثلا میتین کنسل شده بس ما عرفتم برم در یک حال برسم چشم ما کنن منتظر زی بودم در امروز بس یک دفعه که نمبر اون که از با خود چکار यार आप लोगों को बताता चलूँ कि सुबह से लेकर अभी तक आप लोगों को दिखाया था कि मैं किस किस मसरूफियात में लगा हुआ था, फंसा हुआ था। और अभी जब मैंने अपना वाईफाई ऑन किया था तो इतने ज़्यादा मैसेजेस आए थे। हर कोई फ़ोन करके बोल रहा है मुदस्सिर तुम्हें मार पड़ेगा, मुदस्सिर तुम्हें मार पड़ेगा। बैलेंस वाले फ़ोन में जो है चार्ज ख़त्म हो गया है, वो आइकन ऑर्गेनाइजेशन में पड़ा है। और ये वाला फ़ोन जिससे मैं व्लॉग कर रहा हूँ ये आप लोगों को पता होगा NPTA है। तो सभी लोग आइकन में मौजूद है, हम भी जाते हैं देखते हैं वहाँ पे क्या होगा। यार अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई? ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम बुरहान भाई, क्या हाल है? वेलकम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है। अस्सलाम वालेकुम, चलो वाले हो गई जाते चौरा को खाए रहे सब फोन हमारा बस। यार आप देख सकते हो, आप सुनाओ यार क्या हाल है? ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम once again कभी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो मेरा नाम उमर तहीर है और मैं ब्लॉगर हूँ, यूट्यूबर हूँ। तो आज हम लोग आए हैं आइकॉन इंस्टीट्यूट में। यहाँ पर इन्होंने एक बहुत ही अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज किया है। यहाँ पे हम लोग दूसरे इन्फ्लुएंसर से मिलकर हम अपने नॉलेज में इजाफा कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे एक दूसरे से मीटअप के बाद हमें ऐसा लग रहा है कि वी कैन ग्रो टुगेदर। सो ये बहुत ही अच्छा है और हमें एक्साइटमेंट भी हो रही है आगे ऐसे इवेंट्स में जाने के लिए। थैंक यू आइकॉन इंस्टीट्यूट। अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद मुज़म्मिल हुसैन हूँ और मैं एक कंटेंट क्रिएटर, एक इन्फ्लुएंसर हूँ। और आज मैं आया हूँ लिखन आइकन्स में और यहाँ का जो तासुरात मैं देख रहा हूँ, मतलब इंजॉयमेंट तो है लेकिन एक्साइटमेंट भी है। बताने का मकसद ये है कि आप लोग इनसे मिलें, दिखें, आप क्या कर रहे हैं, अपना काम बताएं। ये आपको कहाँ नहीं कर सकते, किस तरह से कर सकते हैं, क्या सिखा सकते हैं आप सबको। बाकी सब आपने सबको देखा हुआ है, कहीं ना कहीं तो सबके चेहरे आपके पीछे बने रही हैं। बाकी ये मोस्टली हमारे पास वीकली बेसिस पे आप बोल लीजिए तकरीबन हर वीकेंड पे 2 से 3 कुछ प्रोग्राम्स करते हैं। वहाँ पे प्रोग्राम्स की रेंज फिल्म स्क्रीनिंग से लेकर किसी भी किस्म की परफॉर्मेंस, कोई डिस्कशन, कोई आप बोल लीजिए कोई वर्कशॉप, उस तरह की कुछ भी हो सकती है। और उसके अलावा फेस्टिवल्स की क्यूरेशन करते हैं और ऑर्गेनाइज करते हैं फेस्टिवल्स। और उसी सिलसिले में पिछले साल पहली दफ़ा क्वेटा आए थे एक फ़िल्म फेस्टिवल को लेके। उसी के सिलसिले में यूरोपियन फिल्म फेस्टिवल है उसका नाम, और उसी के लिए इस साल भी दोबारा वापस आए हैं। सोशल मीडिया से हमारी ऑर्गेनाइजेशन का ताल्लुक अपने प्रोग्राम्स की प्रमोशन और हमारी ऑर्गेनाइजेशन की मार्केटिंग की हद तक है। स्पेशली कोयटा में जो कि इवन आप कैमरा पकड़ लो सब आपको यही कहेंगे कि इसे देखो ये पागल हो गया। मैं ये कहूँगा कि मतलब ब्लॉगर्स के लिए से प्लेटफॉर्म होना ही चाहिए, या फिर कोयटा बुक कैफ़े में अगर अरेंज करे, लिजेदी वही खुद बेटा है, अगर वो खुद मतलब अरेंज कर ले या फिर कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन ब्लॉगर्स के लिए कोई ऐसे इवेंट अरेंज कर ले तो फिर हम लोग उसके बहुत ही शुक्रगुजार हैं। आपको खुद कंज्यूम भी करना पड़ेगा दूसरी चीज़ें, ठीक है। जैसे अभी कबल कह रही थी कि आप प्रोड्यूसर भी हैं और आप कंज्यूमर भी हैं, आपको दूसरी चीज़ें फिर कंज्यूम करना पड़ेगा। आप उनको देख के आप you need to come out and say about the women empowerment. She said just that the girls, the women, they should be independent. I just said like some paragraph about this title. And what I was expecting, what he did, he came and he said that I'm really sorry guys, I did this. I made a video with that girl. I'm really sorry. And I was so disappointed. I was so much like, I was not expecting this from a person who is coming to YouTube and want to be a vlogger, YouTuber. They should be like, they should stay behind me. They should be like, this is it's a very objective kind of thing. There are people who will sing praises for Charlie, but thank you so much. यार अभी आप लोगों को मिलवाता चलो बुरहान भाई से और असफान भाई से। अस्सलाम वालेकुम बुरहान भाई, once again एंजॉय किया आपने यार, थैंक यू सो मच। बड़ा ही अच्छा माहौल था और सब दोस्त भी आए हमारे। फूड असफान भाई जानते हैं तो आप इस सेशन के बारे में कुछ बता दें। यार बेसिकली मैं आया भी लेट था, यकीन करो घंटा कुछ समझ नहीं, कुछ भी नहीं। आर यू इंटरेस्टेड इन फिल्म मेकिंग और समथिंग? हाँ इंटरेस्टेड हूँ, बट मैं शायद लेट आया था, इस वजह से मुझे कुछ ज़्यादा समझ नहीं। खैर ये एक्सपीरियंस रहा कि अगली बार टाइम का पाबंदी ला सकते। थैंक यू सो मच आने के लिए। सबर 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 हो गए आज सोहेल बाबू बना मेरे खुदा ما كشت اكثر هو مانجمنت ديسك ميجرانا درزت يقدروا موبايل بان كان مو تشيرنga مال المشا او بچا صابر گوش كن تمام شم گوش पूरा खबर था में सेशन लम्हा दगा कस व्हाट्सएप मैसेज कर दो उमर गुफ्ता बैला बदर मो फाम देता है जमा दे पुरसान के ना वो ना किम गवा इन गवाया वन एना सलमान इम तुम गवाई ना काम बचार मैसेज ग्रुप रही कदम ना उमर गुफ्ता बंदे खुदा दही जस्ट बाद दस मंग खुजाई माज पेशतर दम ईमान का खुजाई गु शर्मदा नहीं दू शर्मिंदा तो खुदा जुर्माना ही अब अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते گوش کن خون یک دفعه ماشین مرکوب ایتر امی کلان سیشن شد
من ازی تمام چیز تایید است ما بود شمار کوی کدو یعنی جای رو رست کدو نان دیگه شی تمام چیز تایید است ما بود و من ازی که موبایلم چارج ختم کرد غلطی است ما شمار راست 2 روز مکمل چارج ختم 2 روز نه دیروز موبایلم داغ خدا این روز چش موبایلم داغ یک فیصله ما اینال میگم خب نه تو یال نه स्ट्रीट फूडी मरियाबाद रविगर आम्ही सर सब नाश्ता वगैरह 8 बजे گفت تیار شما از پس تمام اوق مسئله است او بچا 2 روز باز نمبر شبان به زبان نرمگم که چرا فون نمونه این آیفون یوزره ای باید همیشه پاور بانک باشه و کیبل سخت باشه در موبایل فین از ما نه گوش کو 24 घंटा پاور بانک برای از من یک پاور بانک بخر اسی بعد بزمون طرف تو که انا جرمانگی خبيدي خلاص جرمانگی اگه روز دیگه یا لگا خلاص قبول کرده نه ठीक है बाबू के से भी चार गुण मैंने क्लास पार्लर रही था हाँ बस सुहेल बाबू चीज़ आया थी क्या सुहेल बाबू इंजी सुहेल सब इधर भाई خبر یک تورا مگم چاخ ده بعد نان بدی بعد تو نمیشه تا بیت بلا خساب کی تار بولین هیدر بائی کسا سیکتری نفر اسم یعنی نه یه نمی بس امروز نت شیٹ بره پروین کدی هیدر سیر سویل بابو یا बेशक سویل بابو یا خالی آدم اولاد شد تمام کده خوش نصیب ترین مطلب خوشحال ترین آدم اونویا اینا تمام و بیچاره مو سینگلی واه راست بابا بیارم خرده بره خود نه مذاق نخو او مذاق نه خدا مانه که تو زیاد نخواهد वो जरूर नहीं है वेट एकदम ज्यादा बात है मां जैसे फुटबॉल ले ویالی اون سه چیزو بدیگه چه خدا ने चट दराज थोड़ा ना बदल نه سیریاس گوش کن این نبر دو جای دیگه بجز بلی روड میره مثلا چیز مگا 2 روز مکمل دخلنش बिजली में بود ما کشر ما بینم که من एकदम बिजली से मारता तो चल नहीं है مو دا پای کو میشنیام یعنی یالا جای بوری خو گوش کن نه سیریاس خو چیزا میمیالی بوریا اوریا گوجای اگر جای مور نان خوردو اگه روز دیگه ما پورش مسترف خود خنم और है ना मैंने व्लॉग बस वीडियो के बात करी रात गई बात गई उसके में तना صبر کی چی گفت گوش کن یک پوینت مر چیزا کردین صبر مر گفتین تمام شو مر گفتین ما مان کردیم ایر کی گفتی شرمان نکرد قسم د سر پروین نان میدم قسم مخرا اگر تو ندادی پروین گوش کو لکچر سنا سه صبر امو تا کی چینل مونتاژ شده یک میسیج تم داد بابا این گوش کو یک بچه ہے گرلز بوائز نا تم کی بدر شیرنی نداد تو رو شیرنی نداد ما کویت نکرد هیچ چیز یک نفر مبارک بادی داد که چینل مونتاژ یا گله میلو مبارک شما بودی من دیگه چیز گفتم ما گفتم تو آنس نکدی من چی میسیج کردم هیچ کدام شو میسیج نکردین نه 1000 سابسکرایبر گویش میسیج کردین نه مونتایزیشن لایف تو تو کدو اینا چاره نمیشناسید वो गलती है मोइन यार तो फाइनली यहाँ पे सेशन ख़त्म हो गया है और आप लोगों को दिखाता चलूँ कि सभी रवाना हो गए हैं अभी यहाँ से सभी जाएंगे ओड़ी की तरफ तो ओड़ी जाके आप लोगों से वहीं पे मिलता हूँ यार जैसा कि आप देख सकते हो ओड़ी पहुँच गए हैं और सभी रवाना है अंदर की तरफ और बाकी सभी तो चले गए लड़के जो है सभी चले गए सिर्फ मैं यहाँ पे मौजूद हूँ मैं और ताहा और वजो और मुंतज़िर मेहदी भी है यार भूल गया था तो यार हमारा ऑर्डर भी आ गया है इसको जल्दी से एंजॉय करते हैं उसके बाद हम लोगों से मिलता हूँ और بدیم روز تو امروز خیلی خوب روز بود از وقتی کبرا فیستی من رفتم سامباد ما فتان اشتم باز بارم شدم اجا فیلم رفتم باز بارم شدم باز خوب شد که مزنی شد and everything was so perfect آدمای خوب روش دی آدمای نو روش دی شناخته شدی This is always the best. Thank you. اشما چطور بود؟
ما فل خوب بدك بس ما تاخذ جاينا وبدك چرا؟ مزه نداد؟ چرا مطلب چیکار میکردی که تو رو مزه میداد؟ من از سیشن دیگه از زیاد چیکار میکردی؟ مو از منیجر مو پورا کوشش کردی که شمار مزه بیده مگر دیگه چیکار میکردی؟ ولا هيك شيء كوارد نكدة ما كاس يمشي. خو وانتي بس معي خو باز دقا مركز البلاد عشان ما لو بداخل مرتعم زبال دیگه دفعه مو اجازه خرینم سيشن خلاص ما دوش ايش نبغى امو اجازه خرینم چیکار؟ نام چینل خم بگی نام چینل خم بگی شكريا سلطاني ضرور سبسكرايب करें شكريا سلطاني की बिजनेस चैनल नजमा माया जरूर सब्सक्राइब शुक्रिया सुल्तानी और अगर जगह जो चैनल में दसिरन सब्सक्राइब किन हाजत मार सब्सक्राइब किन अगर इत्तेफाक की तो साथी शाम सब्सक्राइब करना स्मार्ट सब्सक्राइब ام البنین vlogs چطور بودیم روز نگوش روز مو کنجگه شما بسیار یک اکسپریانس والا روز تیر شد چند مازه پیش دلتا ایونت معلوم نه که دادن میچا کنی تو این فرست تایم بود اور بسیار خوب چیزا یاد گرفتم خدمتی هزار اچھا والا انفلوئنسر سے ملا उसको खतरनाक काम वेब जरिए इस बारे पेश की जाय कार करनी और इंशाल्लाह द पेश वाला ब्लॉग्स का दसना है जाय शो और नाम चैनल खम बगी नाम चैनल में उमुल बनी चलो फारसी छोड़नी मो है उर्दू नहीं خیرا گوتر اردو شمام ندارین ما خبر ممزو خاطر خو हमारी उर्दू बहुत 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 अच्छी है بس ठीक है فهمنا شد انا एक دفعه گوش کن یه گمی خوبی داشت دم سیشن ما فهمیدم که مشخص کلو یوتیوبرز داریم من هزاره یوتیوبرز ما قص کلو نمیشناختیم که ما شناختم یک سیشن شما به خوبیش بودن که مطلب ما فهمیدم که چقدر خوب یوتیوبرام داره و ان شاء الله چقدر خوب شی چقدر خوشنمای چقدر نوربن یوتیوبرام داره ان شاء الله از بعد ویدیوهای از مورد قد از وامین گردید از بعد انا مو یک جای شد مخری روزینا علی ولاگر شمور چطور لگیدیم روزنا سیشن چوب کو پروین ما زیاد انجوای کردم قدینا نو یوټیوبرام لاوشتم میتر دیگه زیاد انجوای کردم مطلب منی سی گروپ چیزا سکم منی سیشن مو یاد میگیرم وبیشی امی پدک دیگه زیاد مو انجوای کردی دیگه خوب چیزا یاد گرفتی درون ازی بدیشی بود گرمی بود خو خیر دیگه دفعه شمار دیسی ولا روم میشن ठीक خو थैंक यू सो मच مهربانی دیگه تشکر منتظری व्लॉग्स आपका दो दिन कैसा रहा अच्छा नहीं रहा हाँ? हो क्यों अच्छा क्यों नहीं रहा बहुत गर्मी थी या तंग दोनों लाली आजमाई